बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। एक शेर से आगाज़ करते हैं। खड़ी हैं रह में दुरूदों की डालियाँ लेकर। ऐसा खूबसूरत मज़ा आ गया पढ़ के। खड़ी हैं रह में दुरूदों की डालियाँ लेकर, ये मिदहतें हैं कि बच्चियाँ मदीने की। यानी शायर ने उन बच्चियों को जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए खड़ी थी, मिदहत कहते हैं तारीफ़ करने वाली बच्चियाँ, उनके तज़किरे से आगाज़ किया। आज 12 रबीउल अव्वल है और पूरे मुल्क में ज़ाहिर है मोहब्बत और उस जश्न को बड़ी अकीदत से मनाया गया। पिछले दिनों कराची में एक ट्रेनिंग प्रोग्राम था, तरबियत गाह थी, तो बहुत से लोग उसमें बैठे हुए थे, बुज़ुर्ग भी थे, नौजवान भी थे। तो मैंने उनसे पूछा रोल मॉडल के बारे में कि रोल मॉडल आप किसे समझते हैं, या रोल मॉडल में क्या खूबियाँ होनी चाहिए। अच्छा, कुछ लोग तो बात को पिक कर रहे थे, कुछ को समझाने के लिए मैंने उनसे कहा कि दुनिया में सबसे महबूब और प्यारा इंसान कौन है। तो मुख्तलिफ लोगों ने इजहार करना शुरू किया। किसी ने कहा मेरे बाप, किसी ने कहा मेरा चचा, किसी ने कहा मेरा ताया, किसी ने किसी सियासी लीडर का नाम लिया। जब वो कर रहे थे तो मैंने उनसे कहा एक मिनट को ठहर जाइए। दुनिया में सबसे शानदार आदमी वो होगा जो ज़िंदा रहे। जो मर गया वो तो शानदार नहीं है, वो तो हमारी यादों से भी निकल गया, कब्र में गया, उसके बाद तो तीसरी नस्ल में तो उसका पता भी नहीं होता, कब्र बाकी बचती नहीं है, तो उसका नाम, यादें, इवन ख़ानदान वाले भूल भाल जाते हैं। तो रोल मॉडल तो उसको होना चाहिए कि जो आपकी खूबियों में, आपकी मोहब्बत में, आपके ईमान में अंदर ताज़ा हो और आप उसको याद करते हो। तो फिर कुछ लोगों ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेना शुरू किया। तो जब उनका नाम लिया तो मेरे लिए बात आसान हो गई। तो मैंने उनसे कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर हम रोल मॉडल मानते हैं तो फिर तब ये पुख्ता होगा अगर आप ये बता पाएँ कि उनकी खूबियाँ क्या थीं। अच्छा, एक साहब ने कहा कि ये क्या बात हुई, उनकी खूबियों में कैसे बताऊँ, मुझे क्या पता उनकी खूबियों का। तो मैंने उनसे कहा खूबियाँ जो है ना बेसिकली गवाही होती हैं। अगर आपको याद हो, हज़रत खदीजा ने अल्लाह के रसूल के बारे में जो गवाहियाँ दी, जब आपने आके कहा कि पहली वही आई और मुझे डर लग रहा है, मेरे ऊपर कंबल उड़ा दो, तो उन्होंने 5-6 बातें कही। पहली बात की, खुदा की कसम अल्लाह आपको ज़ाया नहीं करेगा, आप रिश्तों को जोड़ते हैं, ये पहली खूबी बताई उन्होंने। आप हमेशा सच बोलते हैं, आजिज़ और कमज़ोर का वज़न उठाते हैं, फ़कीरों और लाचारों को कमा कर देते हैं, मेहमान नवाजी करते हैं, किसी पर अचानक उफ्ताद पड़ जाए तो उसकी मदद करते हैं। अल्लाह आपको इन खूबियों की वजह से कभी ज़ाया नहीं करेगा। अब देखिए, सबसे करीबी खातून हैं जो आपके साथ ज़िंदा थी और उन्होंने अभी नबूवत से पहले आपकी कुछ खूबियों को ज़ाहिर मेंशन किया, उन्होंने नोट किया होगा। उसे हद के बाकी लोग भी नोट करते थे। कुछ ने आपको हमेशा सच बोलते पाया, कुछ ने आपको अमानतदार पाया। हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हैं। रोल मॉडल को तब बनेगा आपकी ज़िंदगी में अगर आपको वो उसकी खूबियाँ याद रहें। लाइक आप अपने आप से पूछिए कि आपको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी खूबी याद। देखिए, हमने उनको देखा नहीं है, हमने उनके बारे में सिर्फ पढ़ा है। तो हम जब भी उनसे ज़्यादा मोहब्बत का इजहार करेंगे या उनके ज़्यादा करीब होना चाहेंगे तो हम अलाइन होंगे उनकी खूबियों से, जिनको रब कहता है कि मैंने उनको तुम्हारे लिए उसवा बना के भेजा, बेहतरीन नमूना बना के भेजा, ताकि तुम उनको फॉलो कर सको। लाइक अल्लाह के रसूल के बारे में जो मुझे बात बहुत पसंद है, ही वॉज़ अ गुड लिसनर। वो लोगों की, अपने मानने वालों की सब बातों को बहुत सुकून से सुनते थे, वो टोन नहीं लगाते थे, वो लोगों पे ताना नहीं करते थे, वो लोगों को हरासा नहीं करते थे, वो लोगों को सख्त अल्फाज नहीं बोलते थे, वो लोगों की गीबत भी नहीं करते थे, वो गैर मौजूदगी में उनके बारे में बात करते नहीं थे। और उनके लफ्ज़ों में कभी इवन अपने दुश्मनों के बारे में भी आपको सख्त बात नहीं सुनेंगे। अव्वल दर्जे के बहादुर इंसान थे, बहुत उम्दा मंसूबा बनाने वाले, बच्चों का ख्याल करने वाले, बड़ों का एहतराम करने वाले, इवन जो अच्छे मनसब के जिन्हें अल्लाह ने इज़्ज़त दी होती है उनका बहुत रिगार्ड करने वाले। एक जो तारीख़ उनकी खूबी बताती है कि वो बहुत हयादार थे। आप सोचिए कि अल्लाह के रसूल को कोई पसंद करता हो, मोहब्बत करता हो और उसकी आंखों में हया ना हो, इसका मतलब है सारा दावा झूठा है, सारा ईमान भी झूठा है। यानी जिससे आप प्यार करो, जिससे मोहब्बत करो, जिसकी मोहब्बत का इकरार करो, फिर उस जैसा तो बनना चाहिए, उस जैसे बनने की आरज़ू तो करनी चाहिए। जो उसकी आरज़ू से महरूम हो, ज़ाहिर है वो उस रोल मॉडल जैसा ढल भी नहीं सकता। अल्लाह के रसूल की बाकी खूबियों में वो बहुत सॉफ्ट थे,
بہت کائنڈ تھے، بڑوں کی عزت کرنے والے اور چھوٹوں پہ بہت شفقت کرنے والے، مہربان تھے. لوگوں کو دکھ دینے والے کمنٹس ان کی زبان سے کبھی ادا نہیں ہوتے تھے. ایون انہیں ڈانٹنا بھی ہوتا تھا تو بہت پیار سے سمجھاتے تھے. وہ جو دوسرے کے سامنے بے عزت کرنے والا معاملہ ہوتا ہے، اللہ کے رسول اس طرز عمل میں کبھی نہیں گئے. اسی طور پہ اللہ سے آپ کو بہت محبت تھی، حالانکہ اللہ بھی آپ کو بہت محبوب رکھتے تھے، لیکن ان کو راضی کرنے کے لیے ساری ساری رات وہ نوافل پڑھتے، عبادت کرتے، قرآن پڑھتے، پاؤں تک سوج جاتے تھے، جہنم سے بہت ڈرتے تھے، اور اسی طور پہ اپنی امت کے لیے بہت وہ پریشان ہوتے تھے اور اللہ سے ہمیشہ دعا کرتے رہتے تھے. انفیکٹ ان کے عہد کے آلموسٹ ہر آدمی نے ایک گواہی دی کہ آپ بہت خوش مزاج تھے، مسکرانے والے، اور ان کا چہرے پہ مسکراہٹ ہمیشہ رہتی، اور دوسروں کو بہتر کام کرنے پہ، بہتر عبادت پہ وہ ترغیب دیتے. اگر کوئی بزنس کا ہوتا تو اسے بزنس میں بہت عمدہ آگے جانے کے طریقے ضرور بتاتے. اگر خواتین رہنمائی لینے آتی یا مرد رہنمائی لینے آتے تو ان کو ان کی سمجھ اور فہم کے مطابق رہنمائی دیتے. جہاں جہاں وہ بیٹھتے، لوگوں کے ساتھ بیٹھ رہے ہوتے تھے، اپنے طور پہ نمایاں ہونے کی کوشش نہیں کرتے. وہ تو رب نے بنایا اتنا خوبصورت تھا، پیارا، اور ظاہر آپ مرکز نگاہ ہوتے ہیں، مرکز محبت ہوتے ہیں. اگر آپ اپنے دل میں اللہ کے رسول سے محبت رکھتے ہیں تو اس محبت کو اگلی نسل میں، اپنی بیٹی میں، اپنے بیٹے میں کیسے پیدا کریں گے؟ دیٹس اے کویسچن. اس ربیع الاول پہ آپ کو میرا خیال اس پہ تو چند منٹ ضرور رکنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ آخر ایسا کیا کریں کہ کتابوں سے ہٹ کے اور سیریس باتوں سے ہٹ کے. عام طور پہ بچے بہت سیریس باتوں کو کنسیو کرنے سے اوائڈ کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنے سالوں میں بچپن سے اب تک آپ نے شاید ہی کبھی ان سے اللہ کے رسول کی خوبیوں کا ذکر کیا ہو، شاید ہی کبھی ان کی عظمت کا، ان کی رفت کا، اور ان کاموں کا جو انسانوں سے ریلیٹ کرتے ہیں. دیکھیں، تاریخی طور پہ بڑی بڑی باتیں ہماری زندگی کو نہیں بدلتی. زندگی ہماری تب بدلتی ہے جب ہم کسی انسان سے ریلیٹ کرتے ہیں، اس کی خوبیوں کو محبوب جانتے ہیں. اللہ کے رسول کو اللہ نے پسند کیا، اللہ کے رسول کو اللہ نے اپنا آخری نبی بنایا اور اس کو بہترین خوبیوں کا مرکب بنایا. ان خوبیوں کو بیٹیوں کے لیے الگ طرح کے بنایا، بیویوں کے لیے الگ بنایا، بیٹوں کے لیے الگ بنایا، جو ان کو ماننے والے تھے ان کے لیے الگ بنایا. تو ہر ایک کو اس ماڈل میں چیزیں ملتی ہیں. حکمرانی پہ آئے، دنیا کو بدلنے پہ آئے تو کیسے کیسے ظالم، جابر اور ظلم کرنے والوں کو اور لوگوں کے حق مارنے والوں کو بدل کے رکھ دیا. طاقتوروں کی طرف آئے تو ان کو ہمبل بنا دیا. اب یہ ساری چیزیں ہیں، تبھی تو ایک انسان اتنی بڑی کائنات کے لیے، یعنی اس وقت کئی ارب لوگ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرتے ہیں. اب ہمیں تو وہ اپنے نبی لگتے ہیں، اس لیے ہم ان کی زیادہ عزت کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں. میرے دل میں کبھی کبھی خیال آتا ہے ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ آپ کے اچھے طرز عمل کی وجہ سے کبھی لوگ آپ سے پوچھیں کہ تم کس کی وجہ سے اتنے اچھے ہو، تم نے کس کو فالو کیا، تمہارا رول ماڈل کون ہے، کس کی زندگی کو تم نے اتنی محبت سے اپنی زندگی کے اندر جذب کیا کہ تم اتنے عمدہ انسان بنے ہو. یہ عورتیں بھی ہو سکتی ہیں، یہ مرد بھی ہو سکتے ہیں، یہ بچے بھی ہو سکتے ہیں. پر ایک بات یاد رکھیے گا، اگر آپ نے اپنی محبت کو ڈیفائن نہ کیا، اس کی ترتیب ٹھیک نہ کی اور بچوں تک منتقل نہ کیا، تو کل جب آپ دنیا میں نہیں رہو گے کوئی آپ کو کیوں یاد کرے گا؟ بچوں کو اور بڑی مصروفیت ہوں گی، ان کی بیویاں ہوں گی، ان کے بچے ہوں گے، ان کی اپنی زندگی ہوگی. آپ اس زندگی میں کہاں ہوگے؟ آپ تو اس زندگی میں تب رہو گے اگر آپ نے بچوں کو دین کا جاگ لگایا ہوگا، اگر آپ نے ان کو اللہ کے رسول سے جوڑا ہوگا، اگر آپ نے ان کو ان کی محبت کے ساتھ یوں ریلیٹ کیا ہوگا کہ انہیں وہ اپنے اپنے لگے، ان کا سوچ کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جائے، انہیں سوچ کے جی چاہے کہ اللہ موقع دے بندہ بھاگ کے جائے اور جا کے اللہ کے رسول کے گھر پہ حاضری دے، اللہ کا جا کے شکر ادا کرے، ان ساری نعمتوں کا شکر ادا کرے جو اس نے اتنے شاندار اور اتنے عظیم اور اتنے پیارے انسان کو ہماری زندگی کے لیے، ہماری زندگیوں کے لیے، ہمارے عہد کے سارے لوگوں کے لیے، ہمارے بعد کے عہدوں کے سارے لوگوں کے لیے خیر کا باعث بنایا ہو، وسیلہ بنایا ہو. اللہ ان کو مقام محمود پہ پہنچائے، اور جو اللہ نے ان سے وعدہ کیا اس کو ہمیشہ اللہ ہی پورا کرے گا انشاءاللہ العزیز. اور ہمارے لیے بھی آسانی ہو کہ جب ہم اللہ کے پاس جائیں تو مقام کوثر پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے ہمیں پانی نصیب ہو.
پر یہ ہوگا تب جب ہم ان کی محبت کو خود بھی محسوس کریں اور اپنی اگلی آنے والی نسلوں میں اس کو ٹرانسفر کریں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔